भारत के साथ तनाव मौजूद है। स्ट्रैटेजिक मिस कैलकुलेशन के खदशे को रद्द नहीं कर सकते। मुस्तकबिल में इस किस्म की सूरत हाल मुतनाज़ा इलाकों तक महदूद नहीं रहेगी, बल्कि पूरे भारत और पूरे पाकिस्तान तक फैलेगी। चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्जा की गैर मुल्की खबर एजेंसी से गुफ्तगू। कहा, पाकिस्तान और भारत के दरमियान हालिया तसादुम ने दो एटमी ताकतों के दरमियान हुदूद को कम कर दिया है। बैनुल अक़वामी बिरादरी की मदाखलत के लिए वक्त की मोहलत अब बहुत कम रह गई है। ये मसाइल सिर्फ बातचीत और मुशावरत से ही हल हो सकते हैं। इन मसाइल को मैदानी जंग में हल नहीं किया जा सकता। India's unilateral and illegal decisions to hold in abeyance the Indus Water Treaty, which governs the sharing of the Indus Basin's water, is deeply regrettable. Millions of lives must not be held hostage of narrow political gains, and Pakistan will not allow this, never. पाकिस्तान अपने हिस्से के पानी पर कोई समझौता नहीं करेगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ का दोशंबे में बैनुल अक़वामी ग्लेशियर्स कॉन्फ्रेंस का खिताब। कहा, पाकिस्तान का हिस्सा जहरीली गैसों के इखराज में 10% से भी कम है। मौसमियाती तब्दीली की कोई सरहद नहीं, इससे पूरी दुनिया मुतासर होती है। पाकिस्तान अपने पानी का निफ्स ग्लेशियर से हासिल करता है। ग्लेशियर्स का तहफ़्फ़ुज़ हमारे लिए बहुत अहम है। हुकूमत ने काबुल में अपने नाज़िमुल उमूर को सफीर की सतह पर अपग्रेड करने का फैसला कर लिया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का सोशल मीडिया पर बयान। कहा, 19 अप्रैल को दौरा काबुल के बाद ताल्लुकात मुस्बत समत में गामज़न हैं। यकीन है ये कदम दोनों मुल्कों के ताउन में मजीद इजाफा करेगा। जो आपको ये कहे कि अपने मुल्क के खिलाफ कदम उठाओ, आपने कोई कदम अपने मुल्क के खिलाफ कभी नहीं उठाना। चाहे जो भी आपको कोई कहे ये जला दो, यहां आग लगा दो, ये इसको तोड़ दो, ये सड़क ब्लॉक कर दो, आपने ये नहीं करना। 9 मई वाले मुल्क दुश्मन और 28 मई वाले मुल्क के खैरख्वाह हैं। बच्चों को 9 मई और 10 मई और 28 मई का फर्क समझना होगा। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज का लिया में होनहार स्कॉलरशिप और लैपटॉप तकसीम करने की तकरीब से खिताब। कहा, पाकिस्तान की सलामती और बका हमारी रेड लाइन है। नफरतों के बीच होने वाला इस मुल्क का सबसे बड़ा दुश्मन है। कौम को फितना और गलत डगर पर डालने वालों के खिलाफ सीसा पिलाई दीवार बन जाए। नौमई थाना रमना पर हमला केस का फैसला आ गया। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत इस्लामाबाद ने PTI MNA अब्दुल लतीफ समेत 11 मुल्जिमान को सजा सुनाई। मुल्जिमान को मजमूई तौर पर 15 साल 4 माह कैद और जुर्माना किया गया। गैर हाजिर मुल्जिमान के वारंट गिरफ्तारी जारी। फौज का काम मुल्क का दिफा है, ना कि अदलिया के फराइज सर अंजाम देना। अगर फौज अदलिया के फराइज सर अंजाम देने लगी तो लोगों का उन पर एतमाद नहीं रहेगा। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस जमाल मंदोखेल और जस्टिस नईम अख्तर ने फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल को गैर आईनी करार दे दिया। दोनों जजेस ने अक्सरियती फैसले से इख्तलाफ करते हुए इख्तलाफी नोट में कहा कि आइन के तहत शहरियों के बुनियादी हुकूक पर समझौता मुमकिन नहीं। अफसोस से कहना पड़ता है कि मुंतखब हुकूमतों ने फौजदारी अदालतों पर एतमाद खत्म कर दिया है। हुकूमतों ने सियासी नौयत के मुकदमात का बोझ फौजी अदालतों पर डाल दिया, जो नाकाबिले फहम है। फौजी अदालतों को आम अदालती निजाम के बराबर नहीं समझा जा सकता। अक़लियती तफसीली नोट 36 सफ़हात पर मुश्तमिल है। भारत आलमी सतह पर ट्रंप की सालिसी की कोशिशों को झुटलाने लगा। भारतीय अपोजिशन जमात कांग्रेस के रहनुमा शशि थरूर ने हालिया बयानात में ट्रंप के सालिसी किरदार को यकसर मुस्तरद कर दिया। कहा, भारत ने पाकिस्तान के साथ ट्रंप की सालिसी के जरिए किसी बातचीत पर कभी इत्तेफाक नहीं किया। अमरीकी सदर ने सिर्फ पैगामात और बातचीत का किरदार अदा किया और ये सालिसी नहीं। जनूबी एशिया में भारत के असर रसूख में कमी, चीन ने बाजी पलट दी। मारूफ अमरीकी थिंक टैंक काउंसिल ऑन फॉरेन रिलेशंस का एक तहलका खेज रिपोर्ट में इंकिशाफ। कहा, जनूबी एशिया में भारत का असर रसूख जवाल का शिकार हो चुका है।
چین خطے میں مضبوط سفارتی، معاشی اور اسٹریٹجک پوزیشن حاصل کر چکا ہے۔ 10 مئی کو بھارت کا غرور خاک میں مل گیا، ہم نے موقع حق مار لیا۔ گورنر سندھ کامران تسوری کا کراچی میں تقریب سے خطاب، کہا کراچی میں پانی اور گیس نہیں، لگتا ہے شہری چاند پر رہ رہے ہیں۔ کراچی والوں کو تو اب پانی اور گیس کے بغیر رہنے کی عادت ہو چکی ہے۔ پانی ہماری لائف لائن ہے، اس پر سمجھوتا نہیں ہو سکتا، ہمیں اپنی بہادر مسلح افواج پر فخر ہے۔ حریت رہنما یاسین ملک کی اہلیہ مشال ملک کا لاہور میں خطاب، بولی پہلگام واقعہ بھارت کی سیکیورٹی ناکامی تھی، خطے میں امن کے لیے مسئلہ کشمیر کا حل ناگزیر ہے۔ تحریک انصاف نے کبھی مخصوص نشستوں کی استدعا نہیں کی، 12 جولائی فیصلے میں سنی اتحاد کونسل کو پی ٹی آئی سے بدل دیا گیا۔ الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ میں تحریری گزارشات جمع کروا دی، کہا الیکشن کے بعد مخصوص نشستیں جمع کرانے کا حکم قانون کے برخلاف ہے۔ حکومت کا زائد المیعاد شناختی کارڈز پر جاری تمام سمز فوری بلاک کرنے کا فیصلہ، پہلے مرحلے میں 2017 اور اس سے پہلے کے شناختی کارڈز پر جاری سمز بند ہوں گی۔ نادرا ہیڈ کوارٹرز میں وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت اجلاس میں فیصلہ، محسن نقوی نے سیکٹر I-8 میں 10 منزلہ نادرا میگا سینٹر کا سنگ بنیاد بھی رکھا۔ عید الاضحیٰ پر ٹرانسپورٹ کرایوں کی شکایات کے ازالے کے لیے سندھ حکومت کا اقدام، صوبائی ٹرانسپورٹ اتھارٹی سندھ کے افسران اور عملے کی تعطیلات منسوخ۔ صوبائی وزیر شرجیل میمن کے مطابق تمام متعلقہ افسران عید کی چھٹیوں کے دوران ڈیوٹی پر موجود ہوں گے۔ عید پر لاکھوں شہری سفر کرتے ہیں، ہمارا فرض بنتا ہے کہ ان کو سہولت دی جائے۔ سندھ حکومت کا امن و امان برقرار رکھنے کے لیے اہم فیصلہ، صوبے میں اسلحے کی نمائش پر 90 دن کی پابندی، سیکیورٹی گارڈز کو ڈیوٹی کے دوران اسلحہ گاڑی کے اندر رکھنے کی ہدایت، نوٹیفیکیشن کی خلاف ورزی پر دفعہ 144 کے تحت کارروائی ہوگی۔ پاکستان کی معاشی شہر کراچی شدید گرمی کے باوجود لوڈ شیڈنگ کا شکار ہے۔ شہر کا بیشتر حصہ ایسا ہے جہاں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ جاری ہے۔ امیر جماعت اسلامی کراچی منم ظفر کی پریس کانفرنس، کہا کہ الیکٹرک کو ختم کر کے براہ راست کراچی کی شہریوں کو نیشنل گرڈ سے بجلی فراہم کی جائے۔ اور ملک بھر کی مویشی منڈیوں میں زبردست گہما گہمی، گاہکوں کو تگڑے مگر سستے جانوروں کی تلاش، لیکن قیمتیں سن کر حیران و پریشان۔ بیوپاریوں کا بھی اخراجات میں اضافے کا شکوہ، حیدرآباد میں چھت پر پلے جانوروں کو کرین کی مدد سے نیچے اتار لیا گیا، خوبصورت جانور کو دیکھنے شہری امڑ آئے۔